बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उमर हयात खान और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और आज के वीलॉग में चंद अहम खबरों पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताए देते हैं कि आज बुध का दिन है और 8 जुलाई की तारीख है। क्या इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं जिन पर आज हम डिस्कस करेंगे, वो भी आपको आगाह करेंगे। तहरीक लब्बैक के हवाले से आपको हमने कल बताया था कि बड़ी अहम डेवलपमेंट है, और अब जो है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से बड़ा ऐलान किया गया है। और बड़ा ऐलान क्या किया गया है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से उन्होंने एक्शन लिया है और इस हवाले से आपको बताएंगे। लेकिन साथ साथ आपको ये बताएंगे कि शारजा से कराची आने वाला पाकिस्तान कार्गो परवाज़ का 2 बोइंग 737 तैयारा जो है वो कराची के करीब समंदर में लापता हो गया है, और जिसकी तलाश के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ जो हैं वो जारी हैं। इसी तरह आपको बताएं कि स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट का स्टेटमेंट है, और उन्होंने ये कहा है कि गुंडा गर्दी और भत्ता खोरी का दौर ख़त्म हो चुका है, झुकेंगे नहीं। और ईरान में ईरानी मीडिया का दावा है कि ईरान में कशम जजीरे, सिरेक और बंदर अब्बास में धमाके सुने गए हैं। और इसके अलावा अमेरिका के ईरान पर हमले के बाद इसराइल की जनूबी लबनान पर बमबारी जो है वो जारी है। ईरानी जो रहबर आला है आयतुल्लाह खामनाई, उनका जस्ते खाकी जो है वो नजफ़ मुंतकिल कर दिया गया है। और गुज़िश्ता रोज़ हमने आपको बताया था कि कुम में उनका जस्ते खाकी मुंतकिल किया गया और वहाँ उनका नमाज जनाजा अदा किया गया। इसी तरह अमेरिका ने ईरानी तेल की फ़रोख्त की इजाज़त देने वाला लाइसेंस जो है वो मनसूख कर दिया है। और इससे पहले हमने आपको बताया था कि ईरानी जो तेल है उसको 60 रोज़ के लिए उसको लाइसेंस दिया गया था एक्सपोर्ट के लिए ईरान को, लेकिन अब वो लाइसेंस जो है वो अमेरिका ने मनसूख कर दिया है, जिसके बाद शायद अब वो जो ईरानी सस्ता तेल जो है वो मुयस्सर था वो नहीं हो सकेगा। और इसी तरह ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ में कतरी जहाज़ पर हमले के इल्ज़ाम को भी मुस्तरद किया है, और सऊदी अरब ने भी ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाने का इल्ज़ाम ईरान पर आयद किया है। और बात हम करेंगे कि जो इस वक्त क्लैश चल रहा है जंगबंदी के बाद, वो क्लैश क्या है? क्लैश ये है कि स्पीकर जो हैं ईरानी पार्लियामेंट के, बाकिर कालीबाफ, उन्होंने अमरीकी हमलों पर रद्दअमल देते हुए कहा है कि गुंडागर्दी और भत्ताखोरी का दौर ख़त्म हो चुका है, ईरान झुकता नहीं। उन्होंने अमरीका पर मफाहमती याददाश्त की संगीन खिलाफ वर्जियों का इल्ज़ाम आयद किया, और ईरान पर अमरीकी हमले, ईरानी तेल की बरामद पर दोबारा पाबंदियाँ, मज़ीद हमलों की धमकियाँ, आबनाए हुर्मुज़ में ईरान के इक़दामात की खिलाफ वर्जियाँ और लबनान के ख़िलाफ़ इसराइल के मुसलसल हमले जो है वो मफाहमती याददाश्त की खिलाफ वर्जी करार दिया है। दूसरी जानिब जो ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा हैं काज़िम गरीबाबादी, उन्होंने अपने बयान में कहा है कि तेल बरामदात पर पाबंदी से इस्तिस्ना ख़त्म करना इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त के आर्टिकल 10 की खिलाफ वर्जी है। और उनका ये कहना था कि ईरान के खिलाफ अमरीकी फ़ौजी कार्रवाइयाँ भी मुआहदे के आर्टिकल 1 और 2 से जो है वो मुतसादिम हैं। गुज़िश्ता 3 हफ्तों के दौरान लबनान में इसराइली इक़दामात की अमरीकी हिमायत भी मुआहदे से इनहराफ गर्दाना जाए, और ईरान के खिलाफ धमकी आमेज़ बयानात भी मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जी हैं। और ईरान अमरीका को खिलाफ वर्जियों के नताइज से आगाह कर रहा है, और ईरानी जो है वो कौमी मफादात और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ़ैसला कुन इक़दामात करेगा। अमरीका से मुआहदे की तमाम शिकों पर मुकम्मल अमल दरामद का मुतालबा करते हैं। अब ईरान की जानिब से ये स्टेटमेंट है, लेकिन दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि अमरीका की जानिब से बार बार जो है वो मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, और जिस पर ईरान जो है वो काफ़ी सीख पा हमें नज़र आ रहा है। और ईरानी स्पीकर का बयान हमने आपको बताया है, इसके साथ साथ जो ईरान के दूसरे जो अहम ओहदेदार हैं उनका स्टेटमेंट हमने आपको बताया। लेकिन यहाँ ये अमर भी काबिल ज़िक्र है कि इस वक्त जो डोनाल्ड ट्रंप है और उनकी जो स्टेटमेंट्स हैं, वो मज़ीद जो है वो मामलात को ख़राब कर रहे हैं। एक और अहम खबर है कि शारजा से जो कराची जाने आने वाला निजी कंपनी का कार्गो तैयारा जो है वो समंदर में लापता हो चुका है, और उसकी तलाश के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। और समंदर में लापता तैयारे की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो शुरू कर दिया गया है, और जारी सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन में पाक बहरिया का जंगी जहाज़ PNS जुल्फ़िकार मुतासर इलाकों की जानिब पहुँच गया है। पाक फ़िज़ाइया का साब तैयारा भी बुल्हारी से रवाना होकर सर्च ऑपरेशन में हिस्सा ले रहा है। इसी तरह पाक फ़ौज का जो पाक बहरिया का ATR तैयारा भी जो है वो तरबियत के हवाले से तुर्बत से प्रवास करके तलाश की कार्रवाई में शामिल हो चुका है। और इस तरह पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन के तजारती जहाज़ लाहौर को भी सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए तैनात कर दिया गया है। और तर्जुमान जो PA हैं उन्होंने बताया है कि कार्गो तैयारा ने प्रवास के दौरान नेविगेशन सिस्टम में ख़राबी की इतला दी, और कराची ACC ने तैयारे को फ़ौरी रहनुमाई फ़राहम की, और तैयारा जो है वो अचानक तेज़ी से
نیچے آیا اور اس نے اپنی سمت جو ہے وہ تبدیل کر لی۔ اللہ تعالیٰ جو لوگ ہیں اس میں ان کو سلامت رکھے، اور یہ کارگو طیارہ ہے نجی کمپنی کا۔ اور اسی طرح آپ کو بتاتے چلیں کہ پاسدارہ ایران انقلاب کی جانب سے امریکی حملوں کا تباہ کن جواب دینے کا اعلان کیا گیا ہے، اور ایران کے خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر سے جاری بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ حملے ایسے وقت میں کیے گئے ہیں کہ جب جو ہے وہ ایران کے مرحوم سپریم لیڈر کی میت عراق میں آخری رسومات کے سلسلے میں موجود تھی۔ پاسدارہ انقلاب نے اپنے بیان میں یہ کہا ہے کہ ایران ابنائے ہرمز میں امریکی مداخلت کی اجازت نہیں دے گا، اور امریکی حملوں کا تباہ کن جواب جو ہے وہ دیا جائے گا۔ اور ایران کی اعلیٰ مشترکہ فوجی کمان نے کہا ہے کہ امریکی فوج نے کھلی جارحیت کا مظاہرہ کیا ہے اور جنوبی ایران کے مختلف علاقوں کو نشانہ بنایا ہے۔ ایران کی مسلح افواج امریکی حملوں کو جو ہے وہ منہ توڑ جواب دیں گے۔ اور اسی طرح ظاہر ہے کہ اس وقت یہ کشیدگی جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سر اٹھا رہی ہے، اور یہ اس وجہ سے معاملات جو ہیں وہ شاید اب ایک سرد مہری کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے شاید ایک مرتبہ پھر اگر جنگ جو ہے وہ جنگ کا خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے، جنگ دوبارہ شروع ہونے کا خدشہ جو ہے وہ موجود ہے۔ کل آپ کو یہ بتائیں کہ جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ ترکی میں موجود تھے، اور وہاں انہوں نے جو ترکی کے صدر ہیں رجب طیب ایردوان، ان کے ساتھ مل کے انہوں نے جو مشترکہ میڈیا سے گفتگو کی ہے، اور اس گفتگو میں رجب طیب ایردوان نے جو ہے وہ امریکہ سے F-35 طیارے خریدنے کا اعلان کیا ہے، اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو یہ ترکی پر عائد پابندیاں ہیں ان کو اٹھانے کا اعلان بھی جو ہے وہ اس حوالے سے بھی بات چیت کا عندیہ جو ہے وہ دیا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک طرف تو ایران ہے اور ایران کے ساتھ جنگی معاملات چل رہے ہیں، لیکن دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں یہ سین جو ہے وہ اس وقت شروع ہو چکا ہے کہ امریکہ ایک بار پھر ایران پر حملے کر رہا ہے، اور جس کی وجہ سے ایران کے اندر کافی تشویش پائی جاتی ہے، اور خاص طور پہ جو معاہدہ ہوا ہے اس معاہدے سے امریکہ جو ہے وہ روگردانی کر رہا ہے، اور اس روگردانی کی وجہ سے شاید ایک مرتبہ پھر عالمی امن جو ہے وہ خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ اور اسی طرح آپ کو بتائیں کہ ہم نے آپ سے بات کی کہ تحریک لبیک پاکستان آزاد کشمیر کے انتخابات میں تقریباً 20 سے حلقوں میں اپنے امیدوار جو ہے وہ اتارنے کا اعلان کر چکی ہے، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کے جو امیر ہیں آزاد کشمیر کے، ان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ ایک 4 رکنی کمیٹی جو ہے وہ ترتیب دے دی گئی ہے، اور وہ کمیٹی جو ہے آزاد کشمیر کے الیکشنز کے معاملات کو دیکھے گی، جانچے گی کہ کیا وہاں پہ ہو سکتا ہے۔ لیکن ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ گزشتہ آزاد کشمیر کے انتخابات کا اگر جائزہ لیا جائے تو اس میں تحریک لبیک پاکستان نے بڑا بہترین ووٹ بینک بنایا، اور اس ووٹ بینک کی وجہ سے اس دفعہ بھی جو ہے وہ جو معاملات ہیں، جو ان کے امیدواران ہیں، وہ شاید بہتر انداز سے آگے بڑھیں۔ اب جو ہم خبریں آ رہی ہیں، اور خبریں یہی ہیں کہ جو ٹی ایل پی ہے وہ آزاد کشمیر کے الیکشن میں حصہ لے رہی ہے، اور 20 سے زائد حلقوں میں جو ہے وہ اپنے امیدوار جو ہے وہ اتارے گی۔ اب تحریک لبیک کیسے جو ہے وہ ان انتخابات کو مینج کرتی ہے، اور کیسے جو ہے وہ اپنی انتخابی مہم چلاتی ہے، لیکن جو گزشتہ جمعے کو ہوا ہے، اور جس طرح جیو نیوز کے خلاف احتجاج، ایک منظم احتجاج کیا گیا ہے، اور یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 9 ماہ کا عرصہ گزرنے کے بعد پہلی بار ہم نے دیکھا ہے کہ تحریک لبیک کے پرجوش کارکن جو ہے وہ ہمیں سڑکوں پہ نظر آئے، اور انہوں نے اب کراچی کے اندر بھی ہم نے یہ دیکھا کہ سعد رضوی کے حوالے سے نعرے بازی ہوئی ہے، اور وہاں اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو تحریک لبیک کے جو لیڈرز ہیں انہوں نے وہاں پر گفتگو بھی کی ہے۔ تو یہ ایک یقینی طور پر کچھ چیزیں جو ہیں وہ اب بیٹرمنٹ کی طرف جا رہی ہیں، لیکن اب ظاہر ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے جو حکومت کے ساتھ بات چیت کا عمل ہے وہ اس وقت جو ہے وہ رکا ہوا ہے۔ اگر وہ معاملہ آگے بڑھتا ہے، وہ جو ایک کمیٹی وزارت داخلہ کی جانب سے بنائی گئی ہے، اس کمیٹی کی بات چیت جو ہے وہ ہوتی ہے مفتی منیب الرحمان اور ان کے وفد کے ساتھ، تو ڈیفینیٹلی کچھ جو ہے وہ سولوشن نکل سکتا ہے۔ لیکن کیونکہ یہی کہا جا رہا تھا کہ تحریک لبیک پاکستان پر پابندی ہے، لیکن تحریک لبیک پاکستان پر کوئی پابندی نہیں ہے، اور اس حوالے سے یہ بھی ایک ظاہر ہوتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ انتخابات میں حصہ لے سکتی ہے، جیسے الیکشن کمیشن میں اب تک فیصلہ
محفوظ ہے انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے، اور جو ابھی تک جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی تاریخ نہیں آئی کہ کب چیف الیکشن کمشنر نے یہ فیصلہ جو ہے وہ سنوانا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ ان فیصلوں کے بعد پتہ چلے گا کہ تحریک لبیک پاکستان کا کیا مستقبل ہے، لیکن اس وقت اگر دیکھا جائے تو تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ آزاد کشمیر کے انتخابات میں بڑے پیمانے پر حصہ لے رہی ہے، اور 45 میں سے 20 حلقوں میں تحریک لبیک پاکستان اپنے امیدوار اتارے گی۔ تو دیکھتے ہیں کہ 27 جولائی کو اگر الیکشن ہو جاتے ہیں آزاد جموں کشمیر کے، تو وہاں پر تحریک لبیک جو ہے وہ اپنا جو ہے انتخابات کا مارکہ ہے وہ کیسے سر کرتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے۔ اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔